बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बाब है बाब तस्मिया अला कुल्लि हाल व इंदल विका। हर हाल में बिस्मिल्लाह पढ़ना और जिमा के वक्त भी। इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। इस्लाम दीन है, इस्लाम मज़हब नहीं है। मज़हब नाम है इबादत का, दीन नाम है पूरी जिंदगी गुजारने के तरीके का। बदकिस्मती है कि हमने इस्लाम को मज़हब बना दिया और ये जब से बनु उमैया ने इक़्तिदार संभाला तब से ये इस्लाम मज़हब की तरफ सफ़र करता रहा और आज लोगों के ज़हन बन गए हैं कि इस्लाम सिर्फ मज़हब है, दीन नहीं है। अब दो काम करने हैं, एक तो लोगों को ये समझाना है कि इस्लाम दीन है, फिर जाके लोग मुतालबा करेंगे फिर दीन है तो इसके मुताबिक जिंदगी गुजारनी चाहिए, वरना वो मामलात अलग समझते हैं, इबादत अलग समझते हैं। इबादत में अल्लाह और उसके रसूल को फॉलो करते हैं, मामलात में अल्लाह और उसके रसूल को फॉलो। यही वजह है कि लोग नमाज पढ़ते हुए भी रिश्वत लेते हैं। वो कहते हैं वो अलग है, ये अलग है। तो जब ये मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है तो इंसान की आवाज कम कर दे, बहुत तेज है। जब ये मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है तो इंसान की जिंदगी के हर पहलू में इंसान की रहनुमाई करता है, हत्ता कि इस्तिंजा से लेकर गुस्ल तक और मुआशरत से लेकर तिजारतों, सियासतों, अदालत तक। अब यहां भी ये बात कि जब भी कोई काम करो तो बिस्मिल्लाह पढ़ो, हत्ता कि इंदल विका, जमा के वक्त भी। हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, वो कहते हैं कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अगर तुम में से कोई शख्स अपनी बीवी के पास जाए तो ये दुआ करे, काला बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा जन्निबना शैतान। अल्लाह के नाम से मैं इब्तिदा करता हूं, ऐ अल्लाह हमसे शैतान को दूर रख। व जन्निबना शैताना मारज़क़ना, और जो कुछ तूने हमें अता करना है उससे भी शैतान को दूर रख। जो कुछ तूने हमें अता करना है यानी औलाद, उससे भी शैतान को दूर रख। फ़क़ुदिया बैनहुमा वलदुन लम युदर्रुहु, फिर उनके दरमियान जो औलाद मुकद्दर की जाएगी उसको शैतान ज़रर नहीं पहुंचा सकेगा। ये इसकी बरकत है। फिर वो शैतान के असर में नहीं रहेंगे, रहमान के असर में रहेंगे। तो एक और रवायत है कि जो काम बिस्मिल्लाह के बगैर किया जाए उसमें बरकत नहीं होती, वो मकतू होता है, यानी नामुकम्मल होता है। नामुकम्मल से मुराद ये है कि बेबरकता होता है। तो हर काम में बरकत लाने के लिए बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए। कोई भी काम है, सवारी पर सवार होना है, सोना है, गुस्ल करना है, वुजू करना है, खाना खाना है, दफ्तर में बैठना है, दुकान पे बैठना है, दुकान को खोलना है, दुकान को बंद करना है, जो भी काम करना है बिस्मिल्लाह। अब बिस्मिल्लाह मीन अल्लाह के नाम से। इसका मतलब ये है कि बंदा हर हाल में अपने आप को खुदा का बंदा कह रहा है। ये साबित करना है हर वक्त कि मैं अल्लाह का बंदा हूं, मैं जो करता हूं उसकी मर्जी से करता हूं, मैं उसकी मर्जी के खिलाफ नहीं करता। अब जब बिस्मिल्लाह से हमने शुरू करना है दुकान को या कारोबार को,
تو اس کا مطلب تو یہ ہے نا کہ مولا تیری رہنمائی سے کروں گا. اب وہاں سارا دن پھر اس کی رہنمائی کے بغیر بندہ کرے تو پھر یہ تو پھر منافقت ہو گئی نا. تو بسم اللہ کا حکم ہی اس لیے دیا ہے کہ تاکہ اس کو سارا دن وہ یاد رہے کہ میں نے جو کرنا ہے رب کے حکم کے مطابق کرنا ہے, اس کی اتباع اور اس کی اطاعت اور اس کے فرما برداری میں وقت گزارنا ہے. پھر بیت الخلا جانا ہے. اب اس میں اسلام کیا رہنمائی کرتا ہے؟ اس میں بھی حضرت عبدالعزیز بن صہیب انہوں نے کہا کہ میں نے حضرت انس کو یہ بیان کرتے ہوئے سنا ہے. وہ کہتے ہیں کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب بیت الخلاء میں داخل ہوتے تو یہ دعا کرتے, اذا داخل الخلاء قال اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث, اے اللہ میں خبث اور خبائث سے تیری پناہ مانگتا ہوں. تو یہ بیت الخلاء میں جانے کی دعا ہے. تو شیطان اس کو کوئی گزند نہیں پہنچا سکے گا اگر یہ بھی دعا پڑھے. یعنی جب بھی حضور بیت الخلاء میں جاتے تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام یہ دعا پڑھا کرتے تھے. یہ پڑھنی سنت ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بیت الخلاء میں داخل ہوئے تو کہتے ہیں کہ میں نے آپ کے وضو کے لیے پانی رکھا باہر تاکہ حضور باہر نکلیں اور وضو فرما لیں. آپ نے پوچھا یہ کس نے رکھا ہے؟ بس آپ کو خبر دی گئی کہ عبداللہ بن عباس نے رکھا ہے. تو کہتے ہیں کہ پھر حضور نے دعا کی, کالا من وعدہ ہاتا, یہ کس نے رکھا ہے؟ اخبر, پھر خبر دے گی حضور کو. فقالا, پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہم فقہہ فی الدین, اے اللہ اس کو دین کی سمجھ عطا فرما. تو اس سے پتہ چلا کہ بزرگوں کی خدمت کرنے سے اللہ صلہ عطا فرماتا ہے, اور اگر وہ بزرگ دعا دے دیں خدمت کے صلے میں تو سمجھو یہ نبی کی سنت پر عمل پیرا ہو رہے ہیں. اور دعا میں بھی پتہ چلا کہ کسی کے لیے اگر دعا کرنی ہو تو کیا کریں. اب جتنی پیچھے دعائیں ہوئی ہیں آپ اندازہ کر لیں, یا علم کی ہوئی ہیں یا دین کی سمجھ کی ہوئی ہیں. میرے نبی نے ایک بھی دعا کسی کے رزق اور مال میں برکت کی ابھی تک نہیں کی آئی ہم نے. یہ کوئی ممانت نہیں ہے کہ جی یہ شاید دعا کرنا منع ہے, لیکن میں سمجھانا یہ چاہتا ہوں کہ اب کتنی دعائیں ہوئی ہیں وہ صرف سمجھ, علم اور اپنا دین کی سمجھ کے حوالے سے ہوئی ہیں. تو جس کو دین کی سمجھ مل جائے سمجھو پھر رزق تو ثانوی چیز ہے, کیونکہ رزق اللہ نے دینا ہے نا. واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب, اللہ جس کو چاہتا ہے بغیر حساب عطا کرتا ہے. تو جب اللہ کی معرفت مل جائے گی, یعنی اس سورس کے ساتھ حضور تعلق بنانا چاہتے ہیں بندے کا, جس سورس سے رزق نے آنا ہے. ہم ڈائریکٹ مانگتے ہیں کہ ہمیں یہ چاہیے, ہمیں وہ سورس نہیں چاہیے, اس کی پختگی نہیں چاہیے, اس کی نسبت کا کمال نہیں چاہیے, ہمیں بس رزق چاہیے, رزلٹ چاہیے. اس لیے ہم رزق کی برکت کی مانگتے ہیں, دین کی فقاہت کی نہیں مانگتے, علم میں اضافے کی نہیں مانگتے. یہ افسوسناک بات ہے. ہم علم بھی سیکھتے ہیں تو اس لیے سیکھتے ہیں کہ ڈگری مل جائے, جاب مل جائے, ملازمت مل جائے, یعنی مال و دولت حاصل ہو جائے اس کے ذریعے. نہیں, علم بھی اس لیے سیکھنا چاہیے کہ میں اچھا انسان بن جاؤں. جب کوئی ڈاکٹر بنتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں کیوں ڈاکٹر بن رہا ہوں, خدمت کروں گا. جب بن جاتا ہے پھر خدمت پیچھے رہ جاتی ہے, مال و زر آگے آ جاتا ہے. پھر وہ کہتا ہے میں نے پیسے لگائے تھے اب کمانے بھی تو ہے. جب کوئی عالم دین بنتا ہے تو کیوں, کیا کس لیے بنتا ہے کہ جی میں دین کی خدمت کروں گا, یہ دین کا پیغام پہنچاؤں گا. جب بن جاتا ہے تو پھر کہتا ہے اب پیسے چاہیے, اب خطاب کے بھی پیسے ہیں, اب فلاں فلاں کے بھی پیسے ہیں, ختم کے بھی پیسے ہیں, ہر چیز کے پیسے چاہیے. مقصد کہنے کا یہ ہے کہ ٹھیک ہے ضروریات زندگی ہیں, صحابہ نے بھی لیے ہیں, صحابہ نے دیے بھی ہیں. حضرت فاروق اعظم کے دور سے پھر یہ امامت و خطابت باقاعدہ اس کے لیے بندے مقرر کیے گئے, پیڈ کیے گئے, کیونکہ پرابلم پیش آتی تھی کہ نماز کا وقت ہوتا تھا, مسجد میں کوئی بندہ ہی نہیں ہوتا تھا, ہر بندہ اپنے کاروبار میں, اور ہر بندہ تو استطاعت بھی نہیں رکھتا نا, اس لیے پیڈ رکھے. بیت المال سے ان کا وظیفہ لگتا تھا, ان کو ہدیہ ملتا تھا.
लेकिन अब उससे काम आगे बढ़ गया है, वहां तक महदूद रहे तो ठीक है, लेकिन उससे काम आगे। तो फिर ये है कि किबला शरीफ की तरफ मुंह करके पाखाना या इस्तंजा करना कैसा है। हजरत अबी अयूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, वो कहते हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स पाखाना करने जाए तो ना किबला की तरफ मुंह करे और ना उसकी तरफ पीठ करे। मशरक की तरफ मुंह करे या मगरब की तरफ मुंह करे, किबला की तरफ ना पीठ करे ना मुंह करे। तो पीठ में गुंजाइश है कि, लेकिन मुंह करने की गुंजाइश नहीं है। ये किबला शरीफ की तरफ दीगर रवायात में उसकी फिर वजाहत आ गई है। तो किबला शरीफ की तरफ मुंह करने की इजाजत नहीं है। हजरत सुलेमान फारसी रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि उनसे कहा गया, क्या तुम्हारे नबी तुम्हें हर चीज की तालीम देते हैं? पूछा गया, हत्ता कि कज़ाए हाजत की भी तालीम देते हैं? तो हजरत सुलेमान ने कहा, हाँ देते हैं। पेशाब करने तक की तालीम नबी मुकर्रम ने दी है, कैसे करना है। अब अंदाजा कर लें इस्लाम क्या है। तो उन्होंने कहा, हाँ दिए। आपने हमें पाखाना या पेशाब करते वक्त किबला की तरफ मुंह करने से मना किया है और दाएं हाथ से इस्तंजा करने से मना किया है, 3 पत्थरों से कम से इस्तंजा करने से मना किया है। ये तालीमात है। अब इसमें पीठ वाली बात नहीं है, मुंह वाली बात है। तो मुमकिन है पहले हो, फिर उसमें घरां गुजरने का अंदेशा हो, तो फिर उसको तखफीफ कर दी गई हो। अब पानी दस्तयाब ना हो तो फिर यह है कि ढीले से, मट्टी के ढीले से इस्तंजा करें। उसकी कम से कम मिकदार 3 होनी चाहिए। 3 ढीलों से सफाई हो सकती है। कहीं जगह पे पानी नहीं है, वहां क्या करेगा? शहर की तो सहूलतें हर जगह पे मुयस्सर नहीं, और ये 20-25 साल पहले तो देहातों में लैट्रीनें नहीं, लोग बाहर जंगल में ही जाते थे, वहां पानी भी लेकर नहीं जाते थे, ढीले ही इस्तेमाल होते थे। फिर ये है कि ढीले से भी इस्तंजा हो सकता है, पानी से भी इस्तंजा हो सकता है, लेकिन अफजल तरीका क्या है? अगर बंदा रफा हाजत करने के लिए बाहर गया है तो ढीला इस्तेमाल करे, फिर पानी इस्तेमाल करे आकर, ये बेहतर तरीका है। जिस तरह पानी पाक करता है, याद रख लें, इसी तरह मट्टी में भी खासियत है कि वो भी पाक करती है, मट्टी भी पाक करती है। सईदा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि हुजूर के कपड़ों में मनी लगी होती थी, मैं उसको मट्टी से रगड़ देती थी जब पानी दस्तयाब नहीं होता था। तो इसमें भी खासियत है कि ये पाक करती है कपड़े को भी और पाक करती है जिस्म को भी। लेकिन बेहतर, अफजल, मुस्तहब ये है कि दोनों चीजों का इस्तेमाल। दूसरा ये है कि कम से कम 3 पत्थर। लीद या हड्डी से इस्तंजा करने से मना किया, यानी गोबर से और हड्डी से, इससे मना। नोकदार पत्थरों से मना किया है, पत्थर, ताकि उससे जिस्म के तराशने का अंदेशा है, इससे भी मना किया है। तो आप अंदाजा कर लें कि जब पूछा गया कि हर चीज की तालीम देते हैं, तो उन्होंने कहा हर चीज की ही देते हैं। तो हुजूर ने हर चीज की ही तालीम अपने मानने वालों को दी है। फिर अगली रवायत है, अज़वाज मुताहरात कज़ाए हाजत के लिए बाहर जाया करती थी, दीगर खवातीन भी जाया करती थी। सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु पर यह गरां गुजरता था कि अज़वाज मुताहरात जाएं। वो तकलीफ महसूस करते थे। उनकी अपनी बेटी भी थी हुजूर के घर में। वो हुजूर को कहते थे, या रसूलल्लाह पर्दे का हुक्म दें। हुजूर इस पर खामोश थे। एक दिन ऐसा हुआ, हजरत उमर फारूक नबी मुकर्रम से ये कहते थे कि आप अपनी अज़वाज को हिजाब में रखें। नबी मुकर्रम इस तरह नहीं करते थे। बस नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा हजरत सौदा बिन्त ज़मा,
ایک رات کو عشاء کے وقت قضاء حاجت کے لیے نکلی، وہ دراز قد خاتون تھی، حضرت عمر فاروق نے پہچان لیا، آپ نے فرمایا آپ سودا ہو، ہم نے آپ کو پہچان لیا ہے۔ گویا حضرت عمر کو یہ حرص تھا کہ پردہ کے احکامات نازل ہو جائیں، یہ بات کہنے کی دیر تھی کہ پردے کا حکم آ گیا۔ اب آیا کیسے؟ فرمایا یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین، اے نبی مکرم آپ اپنی ازواج سے کہہ دیں، اپنی اولاد سے کہہ دیں، بیٹیوں سے، اور مومنوں کی خواتین سے کہہ دیں کہ یدنین علیہن من جلابیبہن، کہ اپنے اوپر اپنی چادریں لٹکا لیا کریں تاکہ پہچانی نہ جائیں۔ حضرت عمر فاروق یہ بتانا چاہتے تھے جب میں نے پہچان لیا ہے تو دیگر بھی پہچان سکتے ہیں لوگ، تو لوگوں کا دیکھنا یہ جچتا نہیں۔ تو یہ بھی حضرت عمر فاروق کے کہنے پر حضور کیوں خاموش تھے؟ حضور خاموش تھے کہ اب اللہ کی وحی کا نزول ہوتا ہے تو میں پھر کہتا ہوں، لیکن عمر فاروق کہتے رہ گئے، حضور نہیں مانتے تھے، پھر حکم آ گیا۔ اس میں حضرت عمر فاروق کی شان ہے کہ آپ کی خواہش پر خدا قرآن کے پیغام اتارتا ہے، آپ کے پیغام وقرن فی بیوتکن، اب یہ تراویح بھی حضرت عمر فاروق کی دی ہوئی ہے۔ میں آج یہ پڑھ رہا تھا پھر میرے ذہن میں خیال ہے کہ کئی چیزیں حضرت عمر فاروق نے دی، تو آپ آقا کی زہری حیات میں اگر کہتے تھے تو خدا اس کے مطابق احکامات بدل دیتا تھا، تو میں سمجھتا ہوں اگر بعد میں حضرت عمر فاروق کہتے رہے حضور ہوتے تو شاید احکامات بدل جاتے۔ اب جیسے وہ طلاق کا مسئلہ ہے، جیسے یہ تراویح کا مسئلہ ہے، دیگر احکامات بھی ہیں، متع کے حوالے سے آپ نے سختی سے منع کیا، تو کئی ایسے احکامات ہیں کہ جن کے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے بعد میں جاری کیا۔ الصلاۃ خیر من النوم کا بعد میں جاری ہوا، پہلے اذان میں نہیں ہوتا۔ تو دوسرا حکم یہ آیا وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیۃ الاولی، اپنے گھروں میں محدود رہا کرو اور زمانہ جاہلیت کی طرح اپنے بناؤ سنگار کا اظہار نہ کیا کرو۔ تو خواتین کو میک اپ کر کے باہر نکلنے کی، بناؤ سنگار کو ظاہر کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ ہماری جو خواتین کرتی ہیں غلط ہے، اس کی اشتہارات دینا، پھر تصویریں دینا، پھر ٹک ٹاک بنانا، پھر 2 گھنٹے میک اپ کر کے پھر تصویریں میڈیا پہ آنا، یہ کیا ہے؟ یہ تو اسلام نہیں ہے نا، نام بھی اسلام کا لیتے ہو، یہ تو نہیں ہے نا۔ تو جب بڑے کریں گے تو پھر چھوٹے تو کریں گے، جب حکمران طبقے کی خواتین کریں گی تو پھر رعایا تو دیکھ کر کرے گی۔ الناس علی دین ملوکہم، لوگ تو اپنے بادشاہوں کے طرز عمل پر عمل کرتے ہیں، تو جب ان کا طرز عمل یہ ہے کہ بناؤ سنگار کر کے سامنے آنا، ٹی وی پہ، میڈیا پہ، لوگوں کے سامنے، پھر تصویریں بنانا، پھر چھپوانا، پھر ان کو ہر جگہ پہ، اب کہاں کہاں کوئی جگہ رہ گئی ہے جہاں تصویر نہیں لگی ہوئی صحابہ کی؟ کتنی لگانی ہے، اور ان لگانے کا مقصد کیا ہے؟ مقصد ہی بتا دیں ذرا۔ آپ کسی کی بیٹی کی تصویر برا لگائیں گا، وہ مر نہ جائے؟ یہ کیوں نہیں مرتے لوگ؟ ڈوب کیوں نہیں مرتے یہ لوگ؟ ان کو حیا نہیں آتی؟ ان کو شرم نہیں آتی؟ نہیں، میری بیٹی کی تصویر ہو یا آپ کی بیٹی کی تصویر ہو، کوئی باہر اس کو اوپن کرے تو ہم برداشت کر لیں گے، یہ کیوں کیے بیٹھے ہیں؟ تو خدا کا خوف کریں یار۔ یہ تو بانٹتے ہیں اور لازم کرتے ہیں کہ یہ لازمی ہونی چاہیے فلیکس پہ، ہر دکان کے سامنے، خدا ہی ہے۔ پھر ہم قصیدے گائیں، تو حضرت سودا جو ہے یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی دوسری زوجہ محترمہ ہے، یعنی حضرت ختیجہ کے بعد ان سے نکاح ہوا تھا، حضرت عائشہ صدیقہ سے پہلے۔ پھر یہ زیادہ عمر کی تھی تو انہوں نے باری اپنی حضرت عائشہ صدیقہ کو دے دی تھی، جس دن میری باری ہے پھر آپ حضرت عائشہ صدیقہ کے پاس وقت گزار لیا کریں۔ تو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ایک اور ہے
कुछ अज़वाज मुतारात ने हजूर से कुछ डिमांड्स की, ये अहकामात भी सैयदना फारूक आज़म की वजह से नाज़िल हुए। डिमांड्स की, मुतालबे की, फरमाइशें की। किसी ने कहा मुझे यमनी चादर चाहिए, किसी ने कहा मुझे फलां चीज चाहिए। ज़ाहिर है कि औरत का हक भी बनता है, शौहर से कर भी सकती हैं, नखरे से भी बात कर सकती हैं, लाड़ से भी कर सकती हैं, मांग भी सकती हैं। ये कोई गैर शरई बात नहीं है, उन्होंने गलत नहीं किया। लेकिन आका अलैहिस्सलाम ने इस बात से नाराजगी का इजहार फरमाया कि तुम्हें नहीं ऐसा करना चाहिए था, मेरी मसरूफियात को देखते हुए, मेरी तरजीहात को देखते हुए तुम्हें नहीं करना चाहिए था। आका नाराज हो गए। 1 महीना हजूर अलग रहे खवातीन से, अपनी अज़वाज मुतारात से, 1 महीना। हज़रत फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को पता चला तो ये गए। हजूर इजाजत नहीं किसी को दे रहे थे मिलने की, इन्होंने इजाजत ली, नहीं मिली, फिर मांगी, फिर नहीं मिली, फिर मांगी, फिर इन्होंने आवाज दी, या रसूलल्लाह मैं इसलिए नहीं आया कि अपनी बेटी की बात करूं, हजूर जैसे आप चाहते हैं मैं आपकी रजा पर राजी हूं, मैं खुश हूं। यानी अगर तलाक की अफवाह फैली थी, लोगों ने कहा कि हजूर ने तलाक दे दी अज़वाज मुतारात को, तो कहा मुझे इससे कोई गरज नहीं है कि मेरी बेटी का इशू है, जैसे आप चाहते हैं मैं राजी हूं, बस आप मुलाकात का शर्फ। फिर आका अलैहिस्सलाम ने मुलाकात फरमाई तो ये आयत नाज़िल हुई, असा रब्बहू। फिर आपने अज़वाज मुतारात को मुखातिब कहा अपनी बेटी समेत कि तुम ऐसी फरमाइशें करती हो जो नबी मुकर्रम पर घरां गुजरती है। आपने उनको तकलीफ से दो चार किया है। हजरत उमर फारूक ने नाराजगी का इजहार किया, अपनी बेटी की तरफ से या उनके वसीले से, उनकी वसातत से बाकी खवातीन तक पैगाम पहुंचाया। फिर ये आयत बिना असा रब्बहू इन तल्लका कुन्ना इन युब्दिलहू अज़वाजन गैरा मिन कुन्ना, अगर वो नबी तुमको तलाक दे दे तो उनका रब अनकरीब उनको तुम्हारे बदले में तुमसे बेहतर बीवियां अता फरमा देगा। तुम्हारी ये जो शान है ये तुम्हारी अपनी वजह से नहीं, ताजदार कायनात की निस्बत की वजह से है। तो अल्लाह ने फरमाया है लस्तुन्ना कहद मिनकुम, तुम जैसा कोई भी नहीं है कायनात में, तुम्हारे जैसा कोई भी नहीं है। तो ये तुम्हें जो एजाज मिला है ये उस वजह से मिला है। तो ये भी हजरत उमर फारूक ने बात अज़वाज मुतारात से कही, फिर अल्लाह ने यही अहकामात नाज़िल कर दिए कि आप ऐसी फरमाइशें क्यों की हैं। फिर एक और मौके पर मकाम इब्राहिम जो है, इनकी ख्वाहिश थी कि यहाँ पे नफल पड़े जाएं, इसको सजदागाह बनाया जाए। हजूर अभी इस बात की तरफ नहीं तवज्जो फरमा रहे थे कि अल्लाह का हुक्म आएगा। तो फिर ये बार बार कहते थे, फिर अल्लाह का हुक्म आ गया वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला, मेरे महबूब मकाम इब्राहिम को मुसल्ला बनाओ, वाज़े लफ्जों में आ गए। फिर एक और मकाम पे ऐसा हुआ कि हजरत फारूक आज़म रजी अल्लाह तआला अन्हु की ख्वाहिश थी कि आप ये किसी का ये मुनाफिकीन का जनाजा ना पढ़े। ये उस वक्त मसला पेश आया जब अब्दुल्ला बिन उबई, उसका बेटा साहबी रसूल था, आशिक रसूल था, जब वो फौत हुए तो उनका बेटा आया तो उन्होंने कहा या रसूलल्लाह मेरे बाप का जनाजा पढ़ा दे, उनके लिए बख्शिश की दुआ भी फरमा दे, बेटा है। हालांकि एक बार कोई उनकी तरफ से खबर आई थी तो हुजूर की बारगाह में आकर उन्होंने कहा था या रसूलल्लाह अगर कहे तो मैं अपने बाप को कत्ल न कर दूं, कुर्बान जाए। चौधरी बाप था, हुजूर ने मना कर दिया। तो अब ज़ाहिर है कि बाप फौत हुआ है, फिर दिल तो पसीजता है। तो उन्होंने कहा या रसूलल्लाह आप मेरे बाप को कफन भी दे दें अपनी कमीज का। ये अब्दुल्ला बिन उबई ने खुद मांगा था, तो आप जनाजा भी पढ़ा दें। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु आपने मना किया, बल्कि आपकी कमीज पकड़कर हुजूर को रोकते रहे, खींचते रहे। लफ्ज है आपने आपको खींचा और कहा कि अल्लाह ने आपको मुनाफिकीन पर नमाज पढ़ने से मना नहीं किया, सवालिया अंदाज, अभी मना नहीं किया। आपने फरमाया मुझे 2 चीजों में इख्तियार दिया है कि या तो इनके लिए इस्तिगफार करें, तो अगर इस्तिगफार करेंगे तो अल्लाह फिर भी इनको माफ नहीं करेगा। इस्तगफिर लहुम औ ला तस्तगफिर लहुम इन तस्तगफिर लहुम सबईन मर्रतन फलयगफिरुल्लाह लहुम, आप इनके लिए इस्तिगफार करें या ना करें, हत्ता 70 बार भी करें, अल्लाह इनको नहीं माफ करेगा।
یعنی اس سے یہ بتانا یہ چاہتے تھے کہ مجھے منع نہیں کیا، اس سے کلیئر منع نہیں ہے۔ تو پھر حضور نے اس پر نماز پڑھ دی۔ اب جب نماز پڑھا دی تو پھر اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا، ان منافقین میں سے کوئی مر جائے تو آپ آئندہ ان کی نماز جنازہ کبھی بھی نہ پڑھیں۔ یہ شان سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، قربان جائیں ہستیوں پر جن کے اندر تڑپ ہوتی تھی۔ دیکھو نا، یہ تڑپ، یہ سوچتے رہتے تھے کہ یہ احکامات آ جائیں، ایسا ہو جائے، ایسا ہو جائے۔ اب اس سے بڑھ کر دین سے محبت اور کیا ہو سکتی ہے؟ حضور سے بھی کہہ دیتے تھے، ادھر ازواج مطہرات سے، یعنی ہر محاذ پہ لڑتے ہیں، بات کرتے ہیں، حضور یہ ہو جائے، حضور یہ ہو جائے، حضور یہ ہو جائے۔ ہاں وہی نا، اجازت نہیں دیتی ملنے کی۔ دعا ہے اللہ جل مجدہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔